कुर्बान हूँ। मेरी गुफ्तगू के अंदर भी सहाबा अपने पैगंबर की मोहब्बत का इजहार करते थे कि मैं आपसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। फिदा का अबी व उम्मी, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हूँ, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हूँ। जो बात यूं है, दरखास्त ये है, आज ये है। अगर आप इजाजत दें, इस देहाती को इसके ख्वाब की ताबीर मैं बताता हूँ। नबी अलैहिस्सलाम ने इजाजत दे दी कि जी हाँ बताइए। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उस देहाती को उसके ख्वाब की पूरी ताबीर बता दी, पूरी, कि आपने ख्वाब में ये देखा, इसकी ताबीर ये है, आपने ये देखा, इसकी ताबीर ये है, आपने ये देखा, इसकी ताबीर ये है। ताबीर बताने के बाद आप करते हैं, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ताबीर बता दी, आपने सुन ली, अब ये है असब तो अम अख्ता, तो जो ताबीर मैंने बताई है ये सही है या गलत है, ये सही है या गलत है। हज़रात, मैं आपसे पूछता हूँ, नबी अलैहिस्सलाम अगर किसी के ख्वाब की ताबीर बताए, उस ताबीर के मुताल्लिक ये सवाल हो सकता है ये सही है या गलत है? हो सकता है कि नबी अलैहिस्सलाम की बताई हुई ताबीर पता नहीं सही थी या गलत थी? नहीं नहीं, अल्लाह के पैगंबर की बताई हुई ताबीर हर्फ आखिर है, आपका ख्वाब भी हर्फ आखिर है, आपके ख्वाब की बताई हुई ताबीर भी हर्फ आखिर है। आपके पास पूरी कायनात में कोई ऐसा नहीं जिसके ख्वाब को हर्फ आखिर समझा जाए या ख्वाब की ताबीर को हर्फ आखिर समझा जाए। फर्क ही है, यही हमारा कसूर है ना कि हम नबी और उम्मती के दरमियान फर्क करते हैं। जो नबी का मकाम है, जो नबी की हैसियत है, वो हम न किसी सहाबी को देते हैं, न किसी ताबी को देते हैं, न किसी इमाम को देते हैं, न किसी हाकिम को देते हैं, न किसी फकीर को देते हैं। नहीं नहीं, पूरी कायनात को तराजू के एक पल्ले में रख दिया जाए, दूसरे पल्ले में कायनात के इमाम मक्के के दुर्र यतीम मोहम्मद मुस्तफा को रख दिया जाए। वो पल्ला भारी है जिस पल्ले में मोहम्मद मुस्तफा की हैसियत को रखा गया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इतनी वाज़ेह गुफ्तगू सुनने के बाद भी हैरत होती है उन लोगों पर जो इस जमात के ऊपर इल्जाम लगाते हैं ये नबी के बेअदब है, ये नबी की गुस्ताख है। हज़रात, जो जमात, जिस जमात का एक एक फर्द अल्लाह के पैगंबर की एक एक हदीस पर जान की बाजी लगाने के लिए तैयार हो, मां बाप कुर्बान करने के लिए तैयार हो, अल्लाह के पैगंबर के फरमान की खातिर पूरी कायनात को कुर्बान करने के लिए तैयार हो, अगर वो जमात बेअदब है, गुस्ताख है, तौहीन करने वाली है, तो फिर बाअदब किसे कहते हैं? बाअदब किसे कहते हैं? जिस जमात के एक मासूम बच्चे से उसे पकड़ कर आप पूछ लीजिए, बेटा मैंने तुझे नमाज पढ़ते हुए देखा, मैंने देखा तेरा हाथ सीने पर बंधा हुआ था, आखिर ऐसा क्यों है? जबकि मातली के अक्सर लोग हाथ तो नाक के ऊपर बांधते हैं, नाक के नीचे बांधते हैं, पता नहीं बांधते भी। किसी नन्हे मुन्ने मासूम बच्चे को पकड़कर उससे सवाल करके देखिए कि तेरा बाप तो ये नहीं करता, तेरे हाथ तो नहीं होता, तू क्यों करता है? वो जवाब देगा, मैं सीने पर इसलिए हाथ बांधता हूं, मेरे मोहम्मद मुस्तफा सीने पर हाथ बांधते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेटा तू रुकू में जाते हुए रफ़ो यदैन क्यों करता है? वो कहेगा हदीस में आता है। बेटा आमीन जोर से क्यों कहता है? वो कहेगा हदीस में आता है। बेटा तेरी शलवार तखने से ऊपर क्यों है? वो कहेगा हदीस में आता है। वो बेटा तेरी तो चढ़ती हुई जवानी है, तेरे साथ के बच्चे दाढ़ी मुंडे हैं, तूने दाढ़ी क्यों रख ली? वो कहेगा हदीस में आता है। बेटा वो कहते हदीस में आता है। हज़रात, जिस जमात का एक मासूम बच्चा भी अपने किरदार की तस्दीक हदीस से कराए, हदीस का हवाला दे, अगर उसे आप बेअदब समझते हैं, गुस्ताख समझते हैं, मुझे बताइए कि बाअदब किसे कहते हैं? मैं कर रहा था सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ की, असब तो अम अख्ता, तो ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो ख्वाब की ताबीर मैंने बताई है ये सही है या गलत है? ये सही है या गलत है? नबी अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब दिया? जाइए सही मुस्लिम उठाइए। हज़रात, किताबों के साथ ताल्लुक कायम कीजिए, किताबों के साथ
رابطہ قائم کیجیے. یہ کتابیں قرآن و حدیث رکھنے کے لیے نہیں, محض تلاوت کے لیے نہیں, محض پڑھنے کے لیے نہیں, یہ غور و تدبر کرنے کے لیے ہے اور اس پر عمل کرنے کے لیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اے ابو بکر اصبت بعضا واخطأت بعضا, اے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو تم نے تعبیر بتائی ہے آدھی تعبیر صحیح ہے اور آدھی غلط ہے, آدھی تعبیر صحیح ہے اور آدھی غلط ہے. تعبیر کا جو حصہ غلط تھا نبی علیہ السلام نے اس غلطی کی اصلاح بھی فرما دی. رائے کا معاملہ جہاں آئے گا وہاں غلطی کا امکان ہے. دین اسلام میں اگر رائے کو شامل کرو گے تو دین اسلام پھر اس میں احتمال خطا بھی آ جائے گا. احتمال خطا سے دین اسلام کو پاک رکھنا ہے تو پھر رائے کو دین اسلام میں شامل نہیں کرنا. یہ ہمارا عقیدہ ہے, یہ ہمارا موقف ہے, یہ محبت رسول اس کے تقاضے کے چند جملے تھے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں. اللہ مجھے اور آپ کو اس محبت کی عملی شکل اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ انتظامیہ کو جزائے خیر دے. اللہ تمام دوستوں کو, بھائیوں کو, بہنوں کو جو چل کر آئے توجہ کے ساتھ اہل علم کے خطابات سنے, اے اللہ ان کا سننا قبول فرما, ان لوگوں کا سنانا قبول فرما. اے اللہ دین کے حوالے سے جتنی باتیں ہوئی ہیں سب پر عمل کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما. اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد نصیب فرما. اے اللہ عالمی سطح پر مسلمانوں کو اتحاد نصیب فرما. ہماری آپس میں جو رنجشیں ہیں, ناراضگیاں ہیں, ان کو دور کر دے. ہمارا عقیدہ بھی صحیح بنا دے, ہمارا عمل بھی صحیح بنا دے. اقول قولی ھذا واستغفر لی ولکم وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یہ سوالات ہے کہ بھائی دیکھو یہ سوالات مجھے جو حدیث میں آتے ہیں کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب, لا صلاۃ نماز نہیں ہوتی لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. یہ من اور ماں کی بحث اہل علم جانتے ہیں, یہ عام کے لیے ہے. لہذا ہر وہ شخص چاہے امام ہو مقتدی ہو جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں, کیا بغیر بلکہ سورہ فاتحہ کے تقریباً احادیث میں 30 نام آئے ہیں, ان میں سے ایک سورہ فاتحہ کا نام نماز بھی ہے. اب قرآن کریم میں اللہ نے نماز کے پڑھنے کا حکم دیا ہے, نماز کے سننے کا حکم نہیں دیا. بغیر فرض یہ دن کی نماز ہوتی ہے یا نہیں؟ دیکھیں نبی علیہ السلام فرماتے صلو کما رأیتمونی اصلی. اللہ تعالیٰ ہر اس عمل کو قبول کرتا ہے جس کے اندر یہ 3 چیزیں ہوں, عقیدہ صحیح ہو, سنت کے مطابق ہو اور رزق حلال ہو. ان تینوں میں سے کوئی ایک چیز بھی اگر نہ ہو اللہ کے ہاں کوئی عمل قبول نہیں ہوتا. لہذا جو کمی ہے وہ کمی ہے, اس کو دور کیا جائے. قرآن میں تو ہر جانور کا ذکر ہے مگر بھینس کا ذکر نہیں ہے. دیکھو قرآن و حدیث میں کچھ جانوروں کے نام لیے ہیں کہ یہ جانور حلال ہیں اور کچھ جانوروں کے نام لیے ہیں کہ یہ حرام ہے. اس کے بعد دین اسلام نے ایک عمومی قاعدہ بتا دیے ہے کہ ان جانوروں کے علاوہ باقی جتنے جانور ہیں ان کے اندر یہ علامتیں ہوں گی تو وہ حلال ہے اور یہ علامتیں ہوں گی تو وہ حرام ہے. یعنی علامتیں بتا دی ہیں. اب حلال جانور کی جتنی علامتیں قرآن و حدیث میں ہیں وہ ساری علامتیں بھینس سے پائی جاتی ہیں. بھینس کو ہم نے